बुलंद मोहब्बत से दुरूद पाक का नजराना मिलके पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद वाला व सहबिही व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी। अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला। खुदा की कसम रहमतों का नुज़ूल हो रहा है इस वक्त। जहाँ जहाँ दुरूद पाक पढ़ा जा रहा है रहमतों की बरसात हो रही है। कोई खामोश ना रहे, आज की रात कोई भी खाली नहीं जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। लाखों आए यहाँ और लाखों गए, ऊंचे ऊंचे शहंशाह यहाँ न रहे। कितने दिए जले जल के फिर बुझ गए, कितने तार खिले झुकाए, कितने तार खिले झुकाए, पर ना डूबे ना डूबा हमारा नबी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। जितनों का धूम आवे हयात है वो जाने मसीहा हमारा नबी। कल्ब से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी। कौन देता है को मुँह चाहिए, कौन देता है को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। फज़्ल रब्बुल उला और क्या चाहिए मिल गए मुस्तफा, क्या चाहिए मिल गए मुस्तफा, क्या चाहिए दामने मुस्तफा जिनके हाथों में है रोज़े जज़ा। और क्या चाहिए हमको अपनी गुलामी की दे दे सनद, बस यही इज्जत व मर्तबा चाहिए। बल्कि चोली मेरी मेरे सरकार ने, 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 बल्कि चोली मेरी मेरे सरकार ने। मुस्कुरा कर कहा क्या चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का क्या होगा भई, अनवार का आलम होगा
جبیں کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبیں کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایک ہے جب چاند سے بڑھ کر ایک ہے کیونکہ آسمان کا تیرے قلبوں کا نظارہ کرتا تو ایک چاند تصور میں اتارا کرتا چھپ گیا چاند نہ لائی تیرے دیدار کتاب اور اگر سامنے رہتا بھی تو سجدہ کرتا جب چاند سے بڑھ کر ایک تو رخسار اللہم صل علی سیدنا آخر میں میری گزارش ہے اس دعا کے ساتھ پڑھنے کہ آج ہمارے لبوں پہ درود پاک جاری ہے کل جب نزاع کا وقت ہو تو اس وقت ہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ زیبا ہماری نگاہوں کے سامنے ہو اور ہمارے لبوں پہ درود پاک جاری ہو آواز بلند اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل وسلم